पंजाब का 3,200 अरब रुपए से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। तनख्वाहों में 15 और पेंशन में 5% इजाफे का इम्कान। तरक्याती मंसूबों के लिए 685 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। शोबा सेहत की तरक्की के लिए 172 अरब रुपए रखे जाएंगे। पंजाब का बजट कौन पेश करेगा, फैसला हो गया। वज़ीर आला हमजा शहबाज ने अवैस लगारी को जिम्मेदारी सौंप दी। सूबाई महकमा खजाना ने तकरीर भी पहुंचा दी। पंजाब का नया बजट मुतवाज़िन और अवाम दोस्त होगा। कोई नया टैक्स नहीं लगा रहे। सूबाई महसूलात में दी गई रियायत भी बरकरार। महंगाई पर काबू पाने के लिए खुसूसी इमदादी पैकेज मुतारिफ करवा रहे हैं। लोड शेडिंग में कमी के लिए तवानाई के मौसर इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर आला हमजा शहबाज का अज़्म। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ का पंजाब असम्बली के बजट अजलास में भरपूर एहतजाज का फैसला। चौधरी परवेज इलाही, उस्मान बुज़दार और सुब्तैन खान की ज़ेर सदारत मुश्तरका इजलास। अपोजिशन अरकान के खिलाफ मुकदमात और गिरफ्तारियों की मजम्मत। ज़िमनी इंतखाबात के लाहे अमल से मुतालिक अहम फैसलों की मंजूरी। ज़िमनी इलेक्शन में हुकूमती हथकंडों का डट कर मुकाबला किया जाएगा। शुरका का अज़्म। खैबर पख्तूनख्वा का बजट भी आज पेश होगा। मजमूई हजम 1,332 अरब रुपए। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 15% इजाफा मुतवक्के। सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 418 अरब रुपए से जायद मुख्तस करने की तजवीज़। राशन कार्ड प्रोग्राम के तहत 28 अरब से जायद रकम खर्च की जाएगी। हालिया बजट पिछली हुकूमत के मुकाबले में कई लिहाज से बेहतर। हुकूमत ने मौशी तौर पर कमजोर तबकात को सब्सिडी दी। अमीरों के गैर पैदावारी असासों पर टैक्स लगाया गया। नौजवानों को तालीम के ज्यादा मौके भी फराहम किए गए। बलोचिस्तान के नौजवानों को खास अहमियत दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट। पाकिस्तान और चीन की आला फौजी क़यादत की बीजिंग में मुलाकात। पाकिस्तानी वफ़द की सरबराही आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने की। आलमी और इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। टेक्नोलॉजी और इंसदादे दहशतगर्दी के शोबे में ताउन बढ़ाने का इरादा। दोनों ममालिक की मुसल्लह अफवाज के दरमियान बाहमी ताउन शानदार रहा। ISPR का ऐलान। शौकत तरीन ने इमरान हुकूमत की जानिब से 4 साल में 20,000 अरब रुपए कर्ज देने का एतराफ़ कर लिया। यह जो मुल्की तारीख के मजमूई कर्जों का 76% है। महंगाई, बेरोजगारी और करप्शन का एतराफ़ भी जल्द होगा। मरियम औरंगजेब का दावा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मजमूई तौर पर 52 अरब डॉलर कर्ज दिया। 38 अरब डॉलर आपकी हुकूमतों के लिए कर्जे वापस करने में चले गए। अगर IMF से मुआहदा पसंद नहीं तो लेने क्या गए थे। सब खत्म करें और आगे चलें। वज़ीर इत्तलात के ट्वीट पर फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल। पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 बहाल कर दिया। डिविजनल सतह पर कमिश्नर्स मकामी हुकूमतों के एडमिनिस्ट्रेटर होंगे। इजला के एडमिनिस्ट्रेटर भी मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन इंतखाबी मुहिम की जिम्मेदारी मरियम नवाज के सुपुर्द। अवाम इमरान खान का बयानिया मुस्तरद कर देंगे। लीगी सीनियर नायब सदर पुरस्कार। लाहौर में आला सतह इजलास। टिकटों की तकसीम पर गौर। नून लीग कारकर्दगी की बुनियाद पर कामयाब होगी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज को यकीन। PTI हुकूमत ने कबायली इस्लाह की खुसूसी ज़रूरियात के पेश नज़र 3 गुना इजाफा करके फंडिंग 131 अरब की। मौजूदा हुक्मरानों ने तरक्याती बजट कम करके सिर्फ 110 अरब रुपए मुख्तस किए। बेघर आबादी के लिए एक पाई भी नहीं रखी गई। इमरान खान का ट्वीट। पैंतालीस दिन के अंदर इन्होंने मईशत का भी बेड़ा गर्क कर दिया, अवाम के ऊपर महंगाई का बोझ भी। लेकिन दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान में आप देखें कि इन्होंने जो इनका बजट था उसको 50% उसमें कट लगाया और महंगाई की लहर भी देखे।
ان کو 6 ارب مطلب 600 کروڑ روپیہ کم دیا گیا ہے جو صرف شہباز شریف کے مقصود چپڑاسی اور مشتاق چینی والے کے اکاؤنٹ میں آ رہے تھے. اور میں آپ کو یہ بتانا چلوں کہ ہم سی پیک ترقی کا ضامن ہے پاکستان کا, لیکن سی پیک کا دروازہ گلگت بلتستان ہے. گلگت بلتستان سی پیک کا دروازہ ٹیکس فری زون ہونے کے باوجود وابڈا سے 1 میگا واٹ بجلی بھی نہیں مل رہی. بجٹ میں بھی 50% کٹوتی کی گئی. موجودہ حکومت نے ترقی کا سفر روک دیا ہے. مراد سعید, علی امین گنڈاپور اور خالد خورشید کی نیوز کانفرنس. ایف آئی اے کی مبینہ تحقیقات خود پر لگے الزامات کی تفصیل نہیں جانتا. لالچ اور دھوکے سے قابو میں نہ آنے پر اب دباؤ ڈالا جا رہا ہے. جتنے چاہے مقدمات بنا لیں, عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا. قافلے کی رہنما مونس الہی کا ٹویٹ. رواں ماہ معمول سے زیادہ بارشوں کی پیشگوئی. وزیر اعظم ایکٹیو, متعلقہ وزارتوں, محکموں اور ضلع انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت. امدادی ساز و سامان کی دستیابی کے لیے بروقت اقدامات کیے جائیں. شہباز شریف کا وفاق اور صوبوں کو جامع حکمت عملی بنانے کا حکم. راولپنڈی, اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسلا دھار بارش. سیالکوٹ, گجرات اور وزیر آباد میں بھی جل تھل ایک. گرجتے برستے بادلوں نے گرمی کو مار بھگایا. موسم خوشگوار ہونے پر شہری خوش. کوہاٹ میں بھی بارش اور یالہ باری. شارٹ فال 4662 میگا واٹ. بدترین لوڈ شیڈنگ جاری. شہری علاقوں میں دورانیہ 10 سے 12, دیہات میں 14 گھنٹے تک پہنچ گیا. چھٹی کے روز بھی صورتحال پریشان کن. گرمی نے شہریوں کی چیخیں نکلوا دی. عید قرباں کی آمد. اسلام آباد میں بیوپاری وزیر اعظم سیکریٹریٹ کے گیٹ کے سامنے پہنچ گیا. سیکیورٹی اداروں کی دوڑے, پولیس نے بکروں سمیت دور ہٹا دیا. بھارت میں بی جے پی رہنماؤں کی جانب سے گستاخانہ بیانات. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا سیکریٹری جنرل OIC کو ٹیلی فون. اشتعال انگیزی سے پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال. ہندوستان میں احتجاج کرنے والے مسلمانوں پر تشدد کے حوالے سے بھی بات چیت. یاسین ملک کو سزا کے خلاف کشمیری کمیونٹی سراپا احتجاج. لندن میں برطانوی پارلیمنٹ کے باہر مظاہرہ. سکھ برادری کی بھی شرکت. بھارتی ہائی کمیشن تک ریلی بھی نکالی گئی. حریت رہنما کو جھوٹے الزامات کے تحت پابند سلاسل کیا گیا. عالمی برادری مظالم کا نوٹس لے, مظاہرین کا مطالبہ. پاک ویسٹ انڈیز ون ڈے سیریز کا آخری میچ. دونوں ٹیمیں ملتان میں آمنے سامنے. خراب موسم کے باعث مقابلہ 48 اوور تک محدود. پاکستان کی جانب سے 277 رنز کا ہدف. مہمان ٹیم نے 10 وکٹ پر 216 رنز بنائے.